अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इल्मी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मुख्तलिफ़ अहादीस के मुतअल्लिक़ अक़ीदा जनाब शेख सदूक अलैहिर्रहमा फरमाते हैं, हमारा एतक़ाद ये है कि जो अहादीस सही तुर्क व असानीद के साथ आइम्मा अहले बैत से मरवी हैं वो सब की सब कुरान के मवाफ़िक़ हैं और मानवी तौर पर वो सब बाहम मुत्तफ़िक़ हैं। उनमें कोई बाहमी इख्तलाफ व तज़ाद नहीं है क्योंकि वो बाज़रिया वही व इल्हाम खुदावंद आलम से माख़ूज़ हैं। हाँ, अगर वो अल्लाह के अलावा किसी और की जानिब से होती तो उनमें ज़रूर इख्तलाफ होता, और जिन अहादीस में ज़ाहिरी तौर पर कुछ इख्तलाफ पाया जाता है उसके मुख्तलिफ़ इल्ल व असबाब हैं। मसलन ज़ुहार के कुफ़ारा के बारे में एक हदीस में है एक बंदा आज़ाद करने का हुक्म है, दूसरी रिवायत में 2 माह के मुतवातिर रोज़े रखने का हुक्म दिया गया है, और तीसरी हदीस में 60 मिस्कीनों को खाना खिलाना वारिद है। इन अहादीस में बाज़ाहिर इख्तलाफ मालूम होता है, हालांकि ये तीनों अहादीस अपने अपने मकाम पर बिल्कुल दुरुस्त हैं। रोज़े उस शख्स पर वाजिब हैं जिसे आज़ाद करने के लिए ग़ुलाम न मिल सके। खाना खिलाने का हुक्म उस शख्स के लिए है जो रोज़ा रखने की कुदरत नहीं रखता, और ये भी मनकूल है कि वो जितनी कुदरत रखता है उतना सदका दे दे। ये हुक्म उस आदमी के लिए है जो 60 मिस्कीनों को खाना खिलाने की ताकत नहीं रखता। कुछ अहादीस ऐसी भी हैं बज़ाहिर मुख्तलिफ मालूम होती हैं, लेकिन फ़िल हकीकत उनमें कोई इख्तलाफ नहीं होता, बल्कि एक हदीस दूसरी हदीस के कायम मकाम हो जाती है। जैसे कसम तोड़ने के कफ़ारे के मुतालिक सूरह माइदा आयत नंबर 79 में वारिद है, इत्आमु अशरत मसाकीना मिन औसतिन मा तुतइमून अहलीकुम औ किस्वतुहुम औ तहरीरु रक़बा फमन लम यजिद फसियामु सलासत अय्याम। 10 मिस्कीनों को औसत दर्जे का वो खाना खिलाओ जो तुम अपने अहल खाना को खिलाते हो, या 10 मिस्कीनों को लिबास पहनाओ, या एक बंदा आज़ाद करो, और जिसके पास आज़ाद करने के लिए ग़ुलाम न हो वो 3 रोज़े रख ले। कुफ़ारा कसम के सिलसिले में 3 किस्म की अहादीस वारिद हुई हैं। एक में खाना खिलाने का हुक्म है, दूसरी में लिबास पहनाने का, और तीसरी में ग़ुलाम आज़ाद करने का। अब एक जाहिल आदमी के नज़दीक ये अहादीस बाहम मुख्तलिफ हैं, हालांकि दर हकीकत इनमें कतन कोई इख्तलाफ नहीं है, बल्कि मतलब ये है कि इन तीनों कफ़ारों में से जो भी एक अदा कर दिया जाएगा वो बाकी 2 कफ़ारों के कायम मकाम हो जाएगा। और कुछ अहादीस ऐसी भी हैं जो हालत तक़िया में वारिद हुई हैं। इस इख्तलाफ का एक और ख़ास सबब है, चुनाचे सुलैम बिन कैस हिलाली का बयान है कि मैंने हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज़ किया कि मैंने सलमान अबू ज़र और मिक़दाद रिज़वानुल्लाह अलैहिम से बाज़ आयात की ऐसी तफसीर और जनाब रिसालत माब की बाज़ ऐसी अहादीस सुनी हैं जो दूसरे लोगों की तफसीर व अहादीस की मुखालिफ हैं, और फिर मैंने आपसे उन हर से हज़रात की रिवायात की तस्दीक सुनी है। नीज़ मैंने लोगों के पास तफसीर कुरानी और अहादीस का एक ज़ख़ीरा देखा है जिसकी आप हज़रात मुखालफत करते हैं, और आपका ख़याल है कि ये सब का सब ज़ख़ीरा तफसीर व अहादीस गलत और बातिल है। क्या उन लोगों ने अमदन जनाब रिसालत माँ पर झूठ बोला है और कुरान की तफसीर बिर्राय की है? रावी सुलैम बिन कैस बयान करता है कि हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, ए सुलैम, जब तुमने सवाल किया है तो इसका जवाब समझने की कोशिश करो। लोगों के पास जो कुछ मौजूद है उसमें हक भी है और बातिल भी, सच भी है और झूठ भी, नासिख भी है और मनसूख भी, ख़ास भी है और आम भी, मुहक्कम भी है और मुतशाबे भी। उन लोगों को बाज़ चीज़ें तो याद हैं और बाज़ में उन्हें वहम व इश्तबा हो गया है। जनाब रिसालत माब के ज़माने में ही हज़रत पर झूठ बोला गया, यहाँ तक कि एक मरतबा हज़रत ने खुतबा दिया और उसमें फ़रमाया, ए लोगो, मुझ पर झूठ बोल
بولنے والے باکثرت ہو گئے ہیں۔ آگاہ ہو جاؤ، جو شخص بھی مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ بولے گا وہ اپنا مقام دوزخ میں بنائے گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد بھی برابر آپ پر جھوٹ بولا گیا۔ جس قدر حدیثیں تمہارے پاس پہنچی ہیں وہ 4 قسم کے راویوں کے ذریعے پہنچی ہیں۔ ان میں کوئی 5واں شخص شامل نہیں ہے۔ ایک تو وہ منافق جو مصنوعی مسلمان ہے، فقط ظاہری لبادہ ایمان اوڑھ رکھا ہے۔ وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمدن جھوٹ بولنے میں کسی قسم کا گناہ و حرج محسوس نہیں کرتا۔ اگر لوگوں کو معلوم ہو جاتا کہ یہ شخص فی الواقع منافق اور جھوٹا ہے تو وہ نہ اس کی کسی بات کو قبول کرتے اور نہ اس کی تصدیق کرتے، مگر لوگ بوجہ عدم واقفیت یہ کہتے ہیں کہ یہ جناب رسول خدا کا صحابی ہے، اس نے آن حضرت کو دیکھا ہے اور ان کا کلام سنا ہے، اسی وجہ سے وہ اس سے حدیثیں لیتے ہیں۔ حالانکہ خداوند عالم نے صحابہ رسول میں منافقین کے موجود ہونے کی قرآن میں خبر دی ہے اور ان کے اوصاف مخصوصہ بھی بیان فرما دیے ہیں۔ چنانچہ سورہ منافقون آیت نمبر 4 میں اللہ فرماتا ہے وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ، اور جب آپ انہیں دیکھ لیں تو ان کے جسم آپ کو بھلے معلوم ہوں گے، اور جب وہ بولیں تو آپ ان کی باتیں توجہ سے سنتے ہیں، مگر وہ ایسے بے روح ہیں گویا وہ دیوار سے لگائی گئی لکڑیاں ہیں۔ آن حضرت کی رحلت کے بعد یہ لوگ متفرق ہو گئے اور ائمہ ضلالت داعیان دوزخ اور ارباب اقتدار کی بارگاہ میں جھوٹ، بہتان اور مکر و فریب کے ذریعے تقرب حاصل کیا، اور ان ائمہ ضلالت نے ان کو لوگوں کا حاکم بنا دیا اور ان کے ذریعے دنیا کو خوب حاصل کیا۔ حکمرانوں نے ان منافقوں کو لوگوں کی گردنوں پر مسلط کر دیا، اور یہ مسلم ہے کہ عوام الناس ہمیشہ بادشاہوں اور دنیا کا ہی ساتھ دیتے ہیں، مگر جسے خداوند عالم محفوظ رکھے۔ حدیث نبوی کے 4 راویوں میں سے پہلی قسم یہ ہے۔ راویان حدیث میں سے دوسری قسم کا راوی ایسا تھا کہ جس نے رسول اللہ سے کوئی حدیث سنی مگر اسے پوری طرح یاد نہ رکھ سکا، اسے وہم و اشتباہ ہو گیا اور کچھ کا کچھ سمجھ لیا۔ یہ شخص جان بوجھ کر رسول اللہ پر جھوٹ نہیں بولتا، جو غلط یا صحیح اس کے پاس موجود ہے وہ اس پر عمل بھی کرتا ہے اور اس کو نقل بھی کرتا ہے، اور یہ بھی کہتا ہے کہ میں نے یہ حدیث رسول اللہ سے سنی ہے۔ اگر مسلمانوں کو اس بات کا علم ہو جاتا کہ اس شخص کو وہم و اشتباہ ہو گیا ہے تو وہ اس سے ہرگز حدیث قبول نہ کرتے، بلکہ اگر خود اس راوی کو بھی یہ معلوم ہو جائے کہ اسے وہم ہو گیا ہے تو وہ اسے چھوڑ دیتا۔ تیسرا شخص راویان حدیث میں سے وہ ہے جس نے سنا کہ جناب رسول اللہ کسی چیز کا حکم دے رہے تھے، مگر بعد میں کسی وقت اس کی ممانعت کر دی، لیکن اس کو اس ممانعت کی خبر نہیں، یا اس کے برعکس اس نے رسول اللہ سے کسی چیز کی ممانعت سنی مگر آن حضرت نے بعد میں اس کا حکم دے دیا، لیکن اسے اس کا علم نہ ہو سکا۔ اس طرح اس شخص نے منسوخ کو تو یاد کر لیا مگر ناسخ کو اپنی لا علمی کی وجہ سے یاد نہ کر سکا۔ اگر اسے اس بات کا علم ہو جاتا کہ یہ حکم منسوخ ہو چکا ہے تو ضرور اس کو ترک کر دیتا۔ اسی طرح اگر دوسرے مسلمانوں کو اس بات کا علم ہوتا کہ یہ حکم منسوخ شدہ ہے تو وہ بھی اس کو چھوڑ دیتے۔ چوتھا شخص وہ ہے جس نے کبھی بھی خدا اور رسول پر جھوٹ نہیں بولا۔ وہ خدا کے خوف اور تعظیم رسول کی وجہ سے جھوٹ سے نفرت کرتا ہے اور اسے برا سمجھتا ہے۔ اس نے کسی چیز کو فراموش بھی نہیں کیا، بلکہ جس طرح اس نے رسول اللہ سے کوئی حکم سنا اسے ویسا ہی یاد ہے اور اسی طرح آگے بیان بھی کرتا ہے۔ اس نے اس میں نہ کچھ بڑھایا ہے اور نہ کچھ گھٹایا ہے۔ اسے چونکہ ناسخ و منسوخ کا علم ہے اس لیے وہ ناسخ پر عمل کرتا ہے اور منسوخ کو نظر انداز کر دیتا ہے۔ جناب رسالت مآب کے اوامر و احکام میں کلام الہی کی طرح ناسخ و منسوخ، خاص و عام اور محکم و متشابہ کا سلسلہ جاری ہے۔ قرآن کی طرح کبھی رسول اللہ کے کلام کے بھی 2 پہلو ہوتے ہیں، ایک لحاظ سے وہ عام ہوتا ہے اور دوسری حیثیت سے خاص۔ خداوند عالم سورہ حشر آیت نمبر 7 میں فرماتا ہے وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، اور رسول جو تمہیں دے دیں وہ لے لو اور جس سے روک دیں اس سے رک جاؤ۔
ऐसे दो पहलू कलाम का सही मफहूम कम इल्म लोगों पर मुश्तबा हो गया, और जनाब रसूलुल्लाह के सहाबी ऐसे न थे कि वो तमाम बातों के मुतालिक रसूलुल्लाह से सवाल करते और हकीकत हाल मालूम कर सकते, क्योंकि सहाबा में से कुछ ऐसे लोग भी थे जो आ हज़रत से सवाल नहीं कर सकते थे, क्योंकि खुदावंद आलम ने उन्हें सवाल करने की मुमानियत कर दी थी। जैसा कि सूरह माइदा आयत नंबर 101 102 में अल्लाह फरमाता है, ए ईमान वालो, ऐसी चीज़ों के बारे में सवाल न करो कि अगर वो तुम पर ज़ाहिर कर दी जाएं तो तुम्हें बुरी लगें, और अगर उनके बारे में नुज़ूल कुरान के वक्त पूछोगे तो वो तुम पर ज़ाहिर कर दी जाएंगी। जो कुछ अब तक हुआ उससे अल्लाह ने दरगुजर फरमाया, और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला बुर्दबार है। ऐसी बातें तुमसे पहले लोगों ने भी पूछी थीं, फिर वो लोग इन्हीं बातों की वजह से काफिर हो गए। खुलासा ये कि इनको सवाल करने की मुमानियत कर दी गई थी। इस बिना पर वो लोग इस बात के ख्वाहिशमंद रहते थे कि कोई अरब बद्दू आए और आ हज़रत से कोई मसला दरियाफ़्त करे और ये भी उसे सुन सकें। लेकिन मेरी कैफियत ये थी कि मैं हर रात जनाब रसूलुल्लाह की खिदमत में हाजिर हुआ करता, हर रोज़ जनाब से खिलवत में बातें करता। जिस चीज़ का मैं आपसे सवाल करता, आ हज़रत मुझे उसका जवाब देते। आप जहाँ तशरीफ़ ले जाते मैं भी आपके साथ होता। तमाम सहाबा रसूल को इस बात का इल्म है कि आ हज़रत मेरे सिवा और किसी के साथ ऐसा सलूक न करते थे। अक्सर औक़ात ये तख़लिया मेरे ही मकान में होता था। जब कभी मैं आ हज़रत के किसी मकान में जाता तो आ जनाब मेरे लिए तख़लिया का इंतज़ाम करते और अपनी अज़वाज को उठा देते, यहाँ तक कि आ जनाब और मेरे अलावा कोई भी वहाँ ना रहता। जब कभी आ हज़रत मेरे यहाँ तशरीफ़ लाते तो सबको उठा देते, मगर फ़ातिमतुज़ ज़हरा और मेरे दोनों बेटों हसन और हुसैन को न उठाते। जब मैं आपसे सवाल करता तो आप जवाब देते, और जिस वक्त मैं चुप हो जाता और मेरे सवालात ख़त्म हो जाते तो आ हज़रत अज़ खुद इब्तदा फरमाते थे। इसलिए कुरान की कोई ऐसी आयत नहीं जो रसूल पर नाजिल हुई है, और न कोई ऐसी दूसरी चीज़ जो खुदाए मुतआल ने उनको तालीम दी हो, ख्वाह वो अज़ किस्म हिलाल हो या हराम, अज़ किस्म अमर हो या नहीं, अज़्नो इत्तात हो या मासियत, और उसका ताल्लुक़ गुज़िश्ता वाक़यात से हो या आने वाले हालात से, मगर ये कि आ हज़रत ने उन तमाम चीज़ों की मुझे तालीम दे दी और ये सब मुझे लिखवा भी दी। मैंने इन बातों को अपने ख़त से लिख लिया, और आ हज़रत ने मुझे उनकी तावील और उनके ज़ाहिरी व बातनी हक़ाइक़ से आगाह कर दिया। मैंने इन सब बातों को हिफ्ज़ कर लिया और एक हरफ भी फ़रामोश नहीं किया। आ हज़रत जब मुझे इन बातों की तालीम देते तो उस वक्त अपना हाथ मेरे सीना पर रख कर बारगाह इलाही में यूँ दुआ करते, या अल्लाह तो इस अली के दिल को इल्म व फ़हम और नूर व हिल्म और ईमान से भर दे, इसे इल्म वाफिर अता कर और किसी चीज़ से इसको बेखबर न रख, इसे हिफ्ज़ कामिल मरहमत कर और निस्यान से महफूज रख। एक रोज़ मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, कि आपको मेरे मुतालिक निस्यान का अंदेशा है? फरमाया, बिरादर मन, मुझे तुम्हारे मुतालिक ना तो निस्यान का खौफ है और ना जहालत का डर है, क्योंकि खुदाए ताला ने मुझे इत्तला दी है कि उसने तुम्हारे और तुम्हारे उन शुरकाए कार के हक़ में जो तुम्हारे बाद होंगे मेरी दुआ को कबूल कर लिया है। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, वो मेरे शरीक कार कौन हैं? फरमाया, वो हैं जिनकी इताअत अल्लाह ने अपनी और मेरी इताअत के साथ मिला दी है। मैंने अर्ज़ किया, वो कौन हैं? फरमाया, जिनके हक़ में खुदावंद आलम सूरह निसा आयत नंबर 59 में फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, ए ईमान वालो, अल्लाह की इताअत करो और रसूल और तुम में से जो साहिबान अमर हैं उनकी इताअत करो। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, वो कौन हैं? उनकी मज़ीद निशानदही फरमाएँ। फरमाया, वो वसी हैं जो मेरे बाद मेरे वसी होंगे, जिनमें इख्तलाफ व तफ़र्रुक़ा न होगा, यहाँ तक कि वो सब के सब हिदायत याफ्ता और हिदायत करते हुए मेरे पास
حوض کوثر پر وارد ہوں گے۔ جو کوئی ان سے مکر و فریب کرے گا یا ان کی نصرت نہیں کرے گا وہ انہیں نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ وہ ہمیشہ قرآن کے ساتھ ہوں گے اور قرآن ان کے ساتھ ہوگا، نہ وہ قرآن سے جدا ہوں گے اور نہ قرآن ان سے علیحدہ ہوگا۔ انہی کی وجہ سے میری امت کی نصرت و امداد کی جائے گی اور انہی کے وسیلے سے بارش برسائی جائے گی، انہی کے طفیل مصیبتیں دور ہوں گی اور انہی کے ذریعے سے دعائیں قبول ہوں گی۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، آپ ان کے اسماء گرامی سے مجھے آگاہ فرما دیں۔ آن حضرت نے فرمایا اے علی، ان میں سے پہلے تو تم ہو، تمہارے بعد میرا یہ فرزند ہوگا۔ یہ فرما کر اپنا دست مبارک امام حسن کے سر پر رکھا، پھر فرمایا ان کے بعد میرا یہ دوسرا بیٹا ہوگا۔ یہ فرما کر امام حسین کے سر پر ہاتھ رکھا، اے بھائی ان کے بعد تمہارا ہم نام امام ہوگا جو کہ سید العابدین ہے۔ اس کے بعد اس کا بیٹا اور میرا ہم نام محمد ہوگا جو میرے علم کو شگافتہ کرے گا اور اللہ کی وحی کا خزینہ دار ہوگا۔ اے بھائی تمہارے زمانے میں علی زین العابدین پیدا ہوں گے، ان کو میرا سلام کہنا، اور اے حسین تمہاری زندگی میں ہی محمد باقر پیدا ہوں گے، میری طرف سے انہیں سلام کہنا۔ پھر جعفر صادق، پھر موسیٰ کاظم، پھر علی بن موسیٰ، پھر محمد بن علی تقی، پھر علی بن محمد نقی، پھر حسن بن علی ملقب بازکی عسکری علیہ السلام ہوں گے۔ ان کے بعد وہ ہوگا جو میرا ہم نام اور ہم رنگ ہے، وہ آخر زمانے میں اللہ کے حکم سے قیام کرے گا۔ وہ مہدی ہوگا جو زمین کو عدل و انصاف سے لبریز کر دے گا، جس طرح وہ اس سے پہلے ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی۔ پھر حضرت علی علیہ السلام نے راوی حدیث سے فرمایا اے سلیم، اللہ کی قسم میں جانتا ہوں کہ رکن حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان اس کی بیعت کی جائے گی۔ میں اس کے اعوان و انصار کے نام بھی جانتا ہوں اور یہ بھی جانتا ہوں کہ وہ کس کس قبیلے سے ہوں گے۔ سلیم بن قیس کا بیان ہے کہ ایک مدت کے بعد جبکہ معاویہ حاکم شام تھا، میں مدینہ میں امام حسن اور امام حسین کی زیارت کے لیے حاضر ہوا اور ان کی خدمت میں ان کے پدر بزرگوار کی یہی حدیث بیان کی۔ دونوں نے فرمایا تم سچ کہتے ہو، ہم وہاں موجود تھے اور ہم نے یہ حدیث اسی طرح خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی سن کر یاد کی ہے، اسی طرح ہمارے والد بزرگوار نے تم سے بلا کم و کاست بیان کی تھی۔ صدق اللہ العلی العظیم۔